रहीम डियर स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको मालूम है कि मेरा यूट्यूब चैनल है उर्दू लर्निंग पॉइंट, और इस हवाले से हम उर्दू कवायद के बारे में हम आपसे वक्तन फ़वक्तन वीडियो के ज़रिए मुखातिब होते हैं। इससे पहले डियर स्टूडेंट हमने एक वीडियो में उर्दू कवायद के सिलसिले में हमने उर्दू दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के बारे में एक वीडियो बनाई थी। आज की वीडियो उसी सिलसिले की एक कड़ी है, और जो हमने एक वीडियो बनाई थी आज उस उन्वान पे उर्दू दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के उन्वान पर ये हमारी दूसरी वीडियो है, जिसमें हम सही उर्दू दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के मुताबिक हम मुख्तलिफ अल्फाज आपके सामने वाज़े करेंगे, ताकि आपको पता चले कि ये अल्फाज उर्दू इमला में दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ हम किस तरह अदा करेंगे, और इस पे ज़ेर ज़बर और पेश डाल के अल्फाज उसके प्रोनंसिएशन तलफ़्फ़ुज़ में कितनी तब्दीली आती है और इसके मानी में क्या फ़र्क पैदा होते। तो आइए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। आज हमारी वीडियो में उन्वान है, मौजू है उर्दू कवायद। इस सिलसिले में ये टॉपिक आज हमारा उन्वान है उर्दू दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़। तो इसमें आज का जो पहला हर्फ पहला लफ्ज़ है इस वीडियो में, आज जो हमारा पहला लफ्ज़ है वो है उमर। तो देखिए डियर स्टूडेंट कि अक्सर स्टूडेंट और नौजवान इन अल्फाज के दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ में ये गलतियां कर देते। तो ये लफ्ज़ है उमर। तो डियर स्टूडेंट देखिए, ऐन के ऊपर पेश है और मीम के ऊपर ज़बर है, और रे जो है ये साकिन है, साइलेंट है। तो देखिए उमर, ऐन के ऊपर पेश, मीम के ऊपर ज़बर और रे साकिन। तो उमर इसका मतलब है किसी शख्स, किसी इंसान का नाम होना, या हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो खुलफाए राशिदीन में दूसरे नंबर पर है और बहुत बड़े आला दर्जे के और आला मकाम के मालिक, वो सहाबी भी थे और अल्लाह के दोस्त थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीबी साथी थे। तो हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु या उमर किसी आम इंसान का या किसी खास शख्स का ये नाम होना, ये उमर इसके लिए इस्तेमाल होता है। तो डियर स्टूडेंट आप देखिए दूसरा लफ्ज़ है, इसको उम्र कहते हैं, उम्र। तो ऐन के ऊपर आप देखिए, ऐन के ऊपर पेश है और मीम और रे जो है ये साइलेंट है, साकिन है, इस पे न ज़ेर है, न ज़बर है, न पेश है। तो उम्र, उम्र, उम्र का मतलब है जिंदगी, साल या अरसा। तो हम कहते हैं कि भाई तुम्हारी उम्र कितनी है, तुम्हारी उम्र कितनी है, और यहाँ पर उम्र और यहाँ पर उम्र। तो तुम्हारी उम्र, तुम्हारी जिंदगी, साल, और तुम्हारा जिंदगी का अरसा कितना है। तो हम जिंदगी के लिए या साल के लिए, उम्र के लिए ये लफ्ज़ हम इस तरह ये इमला में इस्तेमाल करते हैं, और इसका दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ है उम्र। उम्र, तो तुम्हारी उम्र कितनी है। तो इस तरह इन दो अल्फाज में, तलफ़्फ़ुज़ में और इमला में ये फ़र्क वाज़े हो गया है। डियर स्टूडेंट ये तीसरा लफ्ज़ है सदर। सदर, स्वाद के ऊपर ज़बर, दाल के ऊपर ज़बर। आप ब्रैकेट में देखिए, स्वाद के ऊपर ज़बर है, दाल के ऊपर ज़बर है और रे साइलेंट है। तो सदर, सदर कहते हैं कैंट या छौनी का बाजार, जिस तरह पेशावर सदर या नौशेरा सदर या इसी तरह दूसरे इलाके। तो ये कैंट इंग्लिश में कहते हैं, उर्दू में हमने इस तरह लिखा है, कैंट या छौनी का जो मेन बाजार होता है उसको कहते हैं सदर। पेशावर, पेशावर सदर, पेशावर का कैंट या छौनी का इलाका। फिर सामने चौथा लफ्ज़ है सद्र। सद्र यानी साद के ऊपर ये ज़बर है और दाल और रे जो है ये साइलेंट है, इस पर न ज़ेर है, न ज़बर है, न पेश है। तो सदर सरबराह मुमलिकत, यानी किसी मुल्क के आईनी सरबराह को सदर पाकिस्तान, सदर हिंदुस्तान, सदर ईरान, तो ये सरबराह मुमलिकत को सदर कहते हैं, और सदर पाकिस्तान ये इस तरह इस्तेमाल होते। तो सदर और सदर पाकिस्तान, इसमें ये बुनियादी फ़र्क है, फिर इमला में भी और तलफ़्फ़ुज़ में भी। डियर स्टूडेंट पांचवा लफ्ज़ है सिर्फ। सिर्फ, सिर्फ का मतलब है अकेला, अकेला या तन्हा एक शख्स कि भाई
آج اسکول میں صرف ایک طالب علم موجود تھا، یا آج اسکول میں صرف ایک استاد موجود تھا، تو صرف صاد کے نیچے زیر رے اور فے جو ہے یہ سائلنٹ ہے، تو صرف کا مطلب ہے اکیلا، تنہا، فقط ایک شخص۔ سامنے 6 نمبر پہ اسی طرح لفظ ہے، لیکن املا کا انداز اور پروننسیشن تلفظ کا انداز اس سے بالکل یہ الگ ہے۔ تو سرپو، صاد کے اوپر زبر، رے کے اوپر زبر، اور پھر جو ہے ٹیسٹون یہ سائلنٹ ہے۔ تو صاد کے اوپر زبر، رے کے اوپر زبر، پھر سائلنٹ۔ تو سرو کا مطلب ہے خرچ کرنا، پیسے خرچ کرنا، کسی سودا لینے کے لیے یا کوئی اور چیز لینے کے لیے انسان جو پیسے خرچ کرتا ہے، ہم کہتے کہ اس نے 2 لاکھ روپیہ صرف کیا، یا اس نے اپنا قیمتی وقت صرف کیا، یا اسے امتحان کی تیاری کے لیے اپنا وقت صرف کیا۔ اس طرح بخوبی یہ جملہ ترتیب پاتا ہے اور اس کی معنی بھی واضح ہو جاتی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹ، 7 نمبر پر ایک لفظ ہے خاتمو، خے الف خا، تے میم تے، تم خاتم۔ تو آپ دیکھیں بریکٹ میں خے کے اوپر زبر، الف سائلنٹ، اور تے کے نیچے زیر اور میم سائلنٹ۔ تو خاتم، خاتم کا مطلب ہے ختم کرنے والا، کہ بھئی کوئی کام ختم کرنے والا، کوئی چیز ختم کرنے والا، تو خاتم کہتے ہیں ختم کرنے والا۔ 8ویں نمبر پہ جو لفظ ہے یہ بھی ہو بہو اسی کی طرح ہے، لیکن املا کا انداز اور تلفظ کا انداز الگ ہے۔ اب خاتم ہوتا خاتم، یہ ہے خاتم۔ تو خی کے اوپر زبر، الف سائلنٹ، اور تے کے اوپر زبر اور میم سائلنٹ۔ تو خاتم، خاتم کہتے ہیں انگوٹھی کو، اور ہم ایک قسم کی چاندی یا سونے کی انگوٹھی جس میں قیمتی پتھر یا موتی اس میں لگی ہوتی ہے، ہم اس کو پہنتے ہیں، تو اس کو خاتم کہتے ہیں۔ اہل زبان کہتے ہیں کہ خاتم جو ہے یہ انگوٹھی کو کہتے ہیں جس کو انسان اپنے انگلیوں میں استعمال کرتا ہے۔ تو دونوں الفاظ کا فرق واضح ہے، خاتم ختم کرنے والا، خاتم انگوٹھی، انگوٹھی رنگ۔ 9ویں نمبر پہ ایک لفظ ہے خودکشی، خودکشی، خی کے اوپر یہ پیش واو سائلنٹ، دال سائلنٹ، کاف کے اوپر زبر، اور شین اور چوٹی یہ بھی سائلنٹ۔ تو خودکشی، خودکشی، خود کو کھینچنے والا، خود کو کھینچنے والا۔ آرا کشو، آرا کشی، آرے کو کھینچنے والا، لکڑی کو کاٹنے والا، اس کو کہتے ہیں خود کو کھینچنے والا۔ تو اس کا مطلب الگ ہے اور پروننسیشن بھی الگ ہے۔ تو اس طرح سامنے 10ویں نمبر پر جو لفظ ہے وہ ہے خودکشی، خودکشی، خود کو مارنے والا، خود کو ختم کرنے والا، اپنے آپ کا خاتمہ کرنے والا۔ تو خودکشی یہ ہم اس انسان کے لفظ استعمال کرتے ہیں جو زندگی سے تنگ آ کے کسی اور پریشانی کی وجہ سے، کسی سانحے کی وجہ سے اپنی زندگی اپنے ہاتھوں ختم کر دیتا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ فلاں بندے نے بیماری سے تنگ آ کر اس نے یا کسی اور چیز سے پریشان ہو کر اپنے ہاتھوں خودکشی کر لی۔ تو خودکشی، خے کے اوپر پیش وہ دال سائلنٹ، کاف کے اوپر پیش شن اور چوٹی یہ سائلنٹ۔ تو خود کو مارنے والا، خود کو ختم کرنے والا۔ تو یہ دونوں الفاظ سیم ہے لیکن املا اور زیر زبر اور معنی میں یہ الگ الگ معنی دیتے ہیں۔ تو دیکھیے ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ آج کی اس ویڈیو میں ہم نے اردو درست تلفظ کے سلسلے میں یہ 10 الفاظ ہم نے آپ کے لیے پیش کیے تاکہ روزمرہ بول چال میں اور نثر لکھنے میں، مضامین لکھنے میں آپ کو اندازہ ہو کہ بھئی ایک لفظ زیر زبر اور پیش کے ساتھ یا املا کے ساتھ اس کی معنی کس طرح تبدیل ہوتی ہے اور املا اور تلفظ پہ کتنا اثر پڑتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، اور آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرے، گھنٹی کے نشان کو دبانا مت بھولے تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر اچھی اور کارآمد ویڈیو بر وقت ملتی رہے۔ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے۔
مجھے امید ہے کہ آپ اپنے اس چینل کو سپورٹ کریں گے۔ انشاءاللہ کسی اگلی نئی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دے۔ اللہ حافظ۔